बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारा पारा नंबर 24 का खुलासा है और पारा नंबर 24 का आगाज़ होता है फ़मन अज़लमु मिम्मन कज़्ज़ब अलल्लाहि व कज़्ज़ब बिस्सिद्क़ि इज़ जाअह अलैसा फ़ी जहन्नम मथवल लिलकाफ़िरीन। बताया कि उससे बड़ा ज़ालिम कौन है जो अल्लाह ताला पर झूठ बोले और सच्चा दीन जब उसके सामने आ जाए तो उसको झुटलाए। कि ऐसे कुफ़ार के लिए जहन्नुम ठिकाना नहीं है। यहाँ से इस का जो 24वें पारे का आगाज़ होता है और सूरह ज़ुमर का जो हिस्सा चल रहा था वो कुछ हिस्सा इसी में मौजूद है और इसमें इसी बारे में बताया गया कि हक़ को जुटलाने वाले को जहन्नमी करार दिया गया है और सच्चे दीन को लेकर आने वाले यानी रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम और आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक करने वाले को मुत्तक़ी करार दिया गया है। और मुफस्सिरीन किराम लिखते हैं कि यहाँ पे जो तस्दीक करने वाले थे वो कौन थे? वो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे, जिन्होंने हर मौका पर आक़ाए दो जहां की तस्दीक भी की और आक़ाए दो जहां के साथ भी रहे और अपना माल, अपनी औलाद, हर चीज़ आक़ाए दो जहां के लिए खर्च फरमा दी। और जब मेराज में अब वापस तशरीफ़ लाते हैं हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम और अबू जहल और उसके साथियों को जब मौका मिल जाता है कि आज तो हम आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जुटला देंगे, तो अबू बकर सिद्दीक़ के दरवाज़े पे जाते हैं और जाके पूछते हैं कि कोई ये कहे कि वो रात के कुछ हिस्से में मक्का मुकर्रमा से या हरम से वो वहाँ तक पहुँचे हैं मस्जिद अक़सा में और मस्जिद अक़सा से फिर वो रब से मुलाकात करके आते हैं, तो फिर आप इसके जवाब में क्या कहेंगे? तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने यहाँ पे फरमाया कि सबसे पहले तो मैं ये पूछूंगा कि कहने वाला कौन है। तो जब बताया गया कि आक़ाए दो जहां ये फरमा रहे हैं तो आपने फरमाया कि अगर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमा रहे हैं तो फिर आप सच ही फरमा रहे हैं। यानी कि हर जगह पे अबू बकर सिद्दीक़ ने आपकी क्या फरमाई? तस्दीक फरमाते रहे। इसके बाद बताया कि अल्लाह की कुदरत पर किसी का बस नहीं चलता, अल्लाह ताला कादिर मुतलिक है। और जब अल्लाह ताला किसी शय का इरादा फरमा लेता है, जब अल्लाह ताला किसी को नवाजने का इरादा फरमा लेता है तो कोई दुनिया की शय ऐसी नहीं जो अल्लाह ताला को रोक सके। उसके बाद अगली आयत में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तसल्ली देते हुए फरमाया हमने आग पर हक़ पर मबनी किताब जो है नाजिल फरमाई है, यानी हमने जो आप पे किताब नाजिल फरमाई है वो बरहक़ है, वो किताब हक़ है। जो हिदायत को इख्तियार करेगा तो उसका फ़ायदा उसी को पहुँचेगा और जो गुमराही को इख्तियार करेगा उसका वबाल उसी को पहुँचेगा। आप इनके ज़िम्मेदार नहीं हैं, आप परेशान मत हों, आप इनके ज़िम्मेदार नहीं, आपकी ज़िम्मा तो सिर्फ पहुँचाना है, आपकी ज़िम्मा तो सिर्फ बताना है, मनवाना तो अल्लाह ताला का काम है। इसके बाद इसी सूरत में जो बताया गया कि नींद जो है वो एक आर्जी मौत की तरह है, यानी नींद को आर्जी मौत से ताबीर किया गया है। नींद और मौत में इतना ही फ़र्क है कि मौत की सूरत में बंदे की रूह आर्जी तौर पर नहीं बल्कि मुद्दत दराज के लिए कब्ज़ कर ली जाती है, जबकि नींद की सूरत में इंसान की जो रूह है उसे आर्जी तौर पर कब्ज़ किया जाता है। इसके बाद फरमाया कि बेपनाह दौलत जमा करने वालों को ख़बरदार करो, बल्कि ख़बरदार किया गया। और क्या किया गया? अगर वो ज़मीन की सारी दौलत के मालिक बन जाए। बताया गया वो लोग जो माल और दौलत जमा करते हैं वो दुनिया में मौजूद सारी दौलत के मालिक बन जाए और इसके बराबर और भी जितनी चाहे दौलत ले आए और क़यामत के दिन सब कुछ अल्लाह की बारगाह में इसलिए दे दें कि उन्हें अज़ाब से बचा लिया जाएगा, तो वो अज़ाब से बच सकते नहीं है। वहाँ पे आमाल चलेंगे, वहाँ पे सिफारिश चलेगी, वहाँ पे दुनिया का मालो दौलत नहीं चलेगा। इसके बाद फरमाया कि गुनहगार उम्मत के लिए जो है वो बिशारत दी गई कि आप आक़ाए दो जहां से कहा गया ए रसूल आप फरमा दीजिए कि ए मेरे वो बंदो जो गुनाह करके अपनी जानों पे जुल्म कर चुके हैं और अल्लाह की रहमत से वो मायूस ना हो। गुनाह किया अब और फिर नदामत हुई, अपनी जान पे जुल्म किया लेकिन निदामत है, और जब निदामत हुई तो कहा कि अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, बेशक अल्लाह ताला तमाम गुनाहों को बख्श देगा, यकीनन वो बहुत बख्शने वाला बहुत मेहरबान है। यानी जो बंदा अल्लाह की राह से भटक चुका है और अब वो वापस पलटना चाहता है तो उसे ये नहीं कहा गया कि तुम्हारे लिए दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि अब तेरे लिए दरवाजे बंद कर दिए गए हैं, अब तेरे लिए कोई रास्ता नहीं है। कहा अगर अल्लाह की वो जो राह थी
اس سے بھٹک چکے ہو اور واپس پلٹنا چاہتے ہو تو تمہارے لیے واپسی کے بڑے راستے ہیں. تم آؤ تو صحیح، تم اللہ کی بارگاہ میں اپنے آپ کو پیش تو کرو. تمہاری آنکھ میں ایک مکھی کے پر کے برابر آنسو تو آئے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مجھے وہ بھی بڑا پسند ہے. فرمایا اسے امید دلائی گئی ہے کہ سچی توبہ کے ذریعے واپسی کا راستہ باقی ہے. تم باقی آنا چاہو، تم واپس آنا چاہو تو تم واپس آ سکتے ہو. تمہارے لیے راستے بچائے گئے ہیں، راستے رکھے گئے ہیں. تم اللہ کی رحمت سے امید مت ہونا، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہونا. اس کے بعد بتایا کہ کافروں کو گروہ در گروہ جہنم کی طرف ہانکا جائے گا اور وہاں پھر ان کا جو استقبال ہے وہ بڑا توہین امیز ہوگا، بڑی ان کی وہاں پہ ذلت و رسوائی ہوگی. لیکن جب کہ اہل ایمان کو بڑے عزت کے ساتھ، بڑے شرف کے ساتھ جنت کی طرف لے جایا جائے گا اور وہاں ان کا استقبال جو ہے وہ اعزاز و اکرام کے ساتھ کیا جائے گا اور فرشتے استقبال کریں گے، حوریں استقبال کریں گی اور ان کی مہمانی کی جائے گی. ان کے لیے گاؤ تکیے لگے ہوئے ہوں گے، ان کے لیے ہر طرح کی نعمت ہوگی. یعنی کہ انسان کے دل میں خیال گزرے گا کہ یہ چیز ہونی چاہیے تو اس کو وہ چیز بھی عطا کر دی جائے گی. اس کے بعد آگے سورۃ المؤمن کا آغاز ہوتا ہے اور سورۃ المؤمن کے سٹارٹ میں جو بتایا گیا کہ جو اللہ تعالیٰ کے نیک لوگ ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، ان کے لیے خوشخبری دی گئی مغفرت کی، ان کو بخشش کی خوشخبری دی گئی ہے. اور فرمایا گیا کہ اللہ کے بندوں کو جو مغفرت وہ ملے گی اور وہ گناہ گاروں کا بخشنے والا اور توبہ قبول کرنے والا ہے. جتنے گناہ گار ہیں اگر کوئی گناہ کر لے پھر اللہ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرے تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، اس کو معاف فرما دیتا ہے. اور جو سرکش لوگ ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے اور جو نیک لوگ ہیں ان پر اللہ تعالیٰ بڑا احسان فرمانے والا ہے. اس کے بعد فرمایا کہ وہ فرشتے جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اور جو اس کے گرد ہیں وہ سب اپنے رب کے حمد کے ساتھ تسبیحات کرتے ہیں، تسبیح کرتے ہیں اور اس پر ایمان رکھتے ہیں اور مومنوں کے لیے مغفرت طلب کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے ہمارے اللہ، تیری رحمت اور تیرا علم ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے. یا اللہ تیرا علم اور تیری رحمت ہر چیز کو محیط ہے. تو جنہوں نے توبہ کی اور تیرے راستے کی اتباع کرتے رہے، تیری راہ پہ چل پڑے، ان کی تو مغفرت فرما دے، ان کو دوزخ کے عذاب سے بچا. اور اس آیت میں یہ بھی بتایا گیا کہ اللہ کے مقرب فرشتے نہ صرف اس کے نائب بندوں کے لیے دعا مانگتے ہیں بلکہ ان کے صالح آباء و اجداد اور ان کی بیویوں اور ان کی اولاد کے لیے بھی جنت کی دائمی نعمتوں کی دعائیں مانگتے رہتے ہیں. صرف یہ نہیں ہے، اگر آپ کے آباء و اجداد نیک تھے، اللہ کے فرما بردار تھے تو فرشتے ان کے لیے بھی دعائیں کرتے ہیں. اس کے بعد آیت نمبر 17 میں بتایا کہ قیامت کے دن سب کے ساتھ پورا انصاف ہوگا. وہاں ظالموں کا کوئی حمایتی یا کوئی سفارشی نہیں ہوگا اور خیانت کرنے والی آنکھ اور سینوں میں چھپے راز کو بھی اللہ تعالیٰ جانتا ہے. اللہ تعالیٰ تمہاری وہ نظر جو طنز سے اٹھی، اللہ اسے بھی جانتا ہے. تمہاری وہ نظر جو ندامت سے اٹھی، اللہ اسے بھی جانتا ہے. تمہاری وہ نظر جو تکبر سے اٹھی، اللہ اسے بھی جانتا ہے. تمہاری وہ نظر جو بے بسی کی اٹھی، اللہ اسے بھی جانتا ہے. تمہارے دل میں وہ خیال جو اللہ کے لیے آیا، اللہ کی محبت کے لیے آیا، اللہ وہ بھی جانتا ہے. تمہارے دل میں وہ خیال جو دنیا کی محبت کے گزرے، اللہ وہ بھی جانتا ہے. کوئی دنیا کی ایسی شے نہیں جو اللہ تعالیٰ کی دسترس میں نہ ہو. ہر چیز کو اللہ تعالیٰ کی آنکھ دیکھ سکتی ہے. اللہ تعالیٰ کی جو رحمت ہے وہ ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے. اللہ تعالیٰ جس کو چاہے جہاں پہ چاہے اس کی پکڑ کر لے، جس کو چاہے جہاں پہ چاہے اس کو عطا کر دے. اس کے بعد پھر آیت نمبر 23 میں کیا بتایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے اپنی نشانیاں دی اور روشن معجزات عطا کیے. فرعون، حامان اور قارون کی طرف بھیجا تو انہوں نے انہیں معاذ اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جادوگر کہا اور جھوٹا قرار دیا. اور اس کے بعد انہی کے واقعات کا وہ جو ذکر ہے جب سب کو بلایا گیا اور وہاں پہ جو ہے پھر مقابلہ کروایا گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعوت حق دی. اس کو چونکہ ہم کافی پڑھ چکے ہیں ڈیٹیل کے ساتھ، اس لیے ہم اگلی آیت کی طرف آتے ہیں. آیت نمبر 37 میں پھر بتایا کہ فرعون نے حامان سے کہا، فرعون نے
हामान से क्या कहा कि मेरे लिए एक बुलंद इमारत बनाओ ताकि मैं आसमानों के रास्तों तक पहुंचूं और मूसा के खुदा के बारे में खबर लूं। और मेरा तो गुमान ये है कि माअज़ल्लाह ये झूठे हैं। इसी तरह फ़िरौन के बुरे अमल को उसके नज़दीक खुशनुमा करके पेश कर दिया गया और उसकी सरकशी के सबब उसे सीधे रास्ते से रोक दिया गया। जो सरकशी पे उतर जाता है उसके लिए रास्ते बंद हो जाते हैं। जो इज्ज़ो इनकिसारी के साथ झुक जाता है उसके लिए राहें खोल दी जाती हैं। इसके बाद नेक्स्ट आयत में फरमाया, जिसने बुरा काम किया उसको सिर्फ उसी के बराबर सज़ा दी जाएगी, और जिस मर्द और औरत ने ईमान पर कायम रहते हुए नेक काम किया तो वो लोग जन्नत में दाखिल होंगे जहाँ इन्हें बेहिसाब रिज़्क़ अता किया जाएगा। और मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ, बेशक अल्लाह बंदों को खूब देखने वाला है। अल्लाह के मुखालिफिन की साजिशों से इन्हें महफूज रखा अल्लाह ताला ने, और फ़िरऔनियों को फिर बदतरीन अज़ाब ने घेर लिया। इन्हें सुबह और शाम दोज़ख की आग में जो है वो पेश किया जाता है उस आग पर, और जिस दिन फिर क़यामत आएगी फिर हुक्म दिया जाएगा कि आले फ़िरौन को शदीद तरीन अज़ाब में डाल दो। इसके बाद नेक्स्ट आयत में बताया कि जहन्नम के दारोगों से, यानी वो जो दरबान होते हैं जो जहन्नम के दरवाजे पे खड़े होंगे, उनसे कहेंगे कि अपने रब को बुलाओ, हमारे साथ अज़ाब में एक दिन की तखफीफ कर दे। जहन्नम का मुहाफिज अमला जो वहाँ पे खड़ा होएगा उनसे कहेगा, क्या दुनिया में तुम्हारे पास रसूल निशानियाँ लेकर नहीं आए थे? वो इकरार करेंगे, वो कहेंगे कि निशानियाँ लेके तो आए थे, लेकिन हम ही जो थे हमने ही इस चीज़ को न समझा। तो फिर फरिश्ते कहेंगे कि अब तुम इस सज़ा को भुगतो, चूँकि तुम्हारे पास निशानियाँ आ चुकी, रसूल आ चुके और तुमने उनको जुटला दिया। इससे आगे चल के फरमाया कि क़यामत में ज़ालिमों की उज़र, वो जो भी उज़र करेंगे, जो भी बहाने बनाएंगे, उनके कोई बहाने, कोई उज़र किसी काम नहीं आएंगे। इनके लिए लानत है और इनके लिए बुरा घर है। फिर आयत नंबर 64 में फरमाया कि वही हमेशा ज़िंदा रहने वाला है, अल्लाह के सिवा कोई इबादत का मुस्तहिक नहीं, तुम इखलास के साथ उसी की बंदगी इख्तियार करो। और नेक्स्ट आयत में फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं, बेशक हमने आपसे पहले भी बहुत रसूल भेजे। आखिर दो जहाँ से फरमाया जा रहा है, हमने आपसे पहले भी बहुत रसूल भेजे, हमने इनमें से बाज़ के वाक़यात भी आपके सामने बयान किए और बाज़ के वाक़यात बयान नहीं किए। तो फरमाया कि जिनके वाक़यात बयान किए उन पर भी ईमान लाना, और जिनके वाक़यात बयान नहीं किए नाम बनाम उन पर, जिनके किए नाम बनाम उन पर ईमान लाना फ़र्ज़ आइन है। और दीगर अंबिया किराम जो हैं जिनकी तादाद जो है वो मुतय्यन नहीं है, लेकिन फिर भी उनके ऊपर ईमान लाना, जिनका यहाँ पर ज़िक्र नहीं है, लेकिन तमाम अंबिया पर ईमान लाना क्या है, फ़र्ज़ है। इसके बाद सूरह हामीम as-सजदा उसका आगाज़ होता है, और उस के जो आगाज़ में फरमाया गया कि कुफ़ार की इंतहाई सरकशी की कैफियत को बयान करते हुए बयान फरमाया कि इन्होंने कहा कि जब दीन की तरफ आप हमें बुला रहे हैं, हमारे दिलों में तो इस पर पर्दे पड़े हुए हैं। वो कहते थे, जिस दीन की तरफ आप हमें बुलाते हैं ना, कि आप इस दीन की तरफ आ जाओ, आप इसके ऊपर जो है वो जो है अल्लाह के बताए हुए तरीक़ों के मुताबिक चलो, तो वो कहते थे कि हमारे दिलों पे तो पर्दे पड़े हुए हैं और हमारे कानों पर जो है वो बोझ है, और हमारे और आपके दरमियान हिजाब है। आप अपने काम में से काम रखिए और हमें अपना काम करने दीजिए, हम अपने अकायद से नहीं हटेंगे। यानी वो किसी भी तौर पर कबूल हक़ के लिए तैयार नहीं थे। फिर आयत नंबर 9 में एक दफ़ा फिर अल्लाह ताला ने कायनात की तख्लीक के हवाले से अल्लाह ताला की बेपाया कुदरत व जलालत और अल्लाह ताला की खुली निशानियों को देखने के बावजूद इनकी जो इनकार करने वाली कौमों की सरकशी का फिर जिक्र फरमाया। और बारहा जिक्र फरमाने का मकसद क्या था कि अल्लाह ताला इंसान को झंझोड़ना चाहते हैं कि तुम देखो कि पहली कौमों ने सरकशी की, उनके साथ क्या मामला किया गया, तुम इस तरह ना करो। इसके बाद आयत नंबर 15 में कौम आद की सरकशी का जिक्र है। इन्हें अपनी मादी ताकत पर बड़ा नाज था। वो कहते थे कि हमसे बढ़कर भी कोई ज़बरदस्त है। तो इनको अल्लाह ताला ने जवाब दिया, हाँ तुमसे बढ़ के ज़बरदस्त है, और तुमसे बढ़ के ज़बरदस्त अल्लाह है जिसने तुम्हें पैदा किया। फिर कौम आद पर वो खौफनाक आवाज़ की जो अल्लाह ताला ने आवाज़ में आंधी भेजी और इनका नामो निशान मिटा दिया, और कौम समूद का अंजाम भी
برا ہوا۔ یعنی اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں وہ لوگ جو کبھی اپنے مادی طاقتوں پہ بڑا ناز کرتے تھے، جیسے کہ آج دشمن بھی کر رہا ہے، بڑے مسلمان بھی ایسے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ پیسے سے سب کچھ ہو جائے گا، لیکن ایسی بات نہیں ہے۔ یہ ساری چیزیں دنیا میں تو چل سکتی ہیں، لیکن آخرت میں ان کا پیسے کا سکہ نہیں چلے گا۔ وہاں پہ پھر اعمال چلیں گے، وہاں پہ اللہ کا فضل چلے گا، وہاں پہ آ کر دو جہاں کی سفارش چلے گی۔ اس کے بعد آیت نمبر 19 میں بیان ہوا کہ قیامت کے دن اللہ کے دشمنوں کو جمع کر کے جہنم کی طرف لے جایا جائے گا۔ تو جب وہ جہنم تک پہنچیں گے تو ان کے کان، ان کی آنکھیں، جیسے کہ سورہ یاسین میں بھی اس کا تذکرہ تھا کہ ان کے خلاف جو ہے، ان کی آنکھیں، ان کے کان، ان کا چمڑا ان کے خلاف گواہ بن جائیں گے۔ تو وہ اپنی جلدوں سے کہیں گے کہ تم نے ہمارے خلاف گواہی کیوں دی؟ تو ان کے جو اعضائے بدنیاں ہیں وہ جواب دیں گے کہ ہمیں اس اللہ نے قوت گویائی عطا کی، جس نے ہر چیز کو بولنا سکھایا، اور اسی نے تم کو پہلی بار پیدا کیا، اور اسی کی جانب تم نے لوٹ کے آنا تھا، اسی کی جانب تم لوٹائے جاؤ گے۔ تو آج جس رب نے ہمیں قوت گویائی عطا فرمائی، آج ہم اسی رب کی بات مانیں گے، اور جو حقیقت ہے ہم اس کو بیان کر دیں گے، اور انسان وہاں پہ حیران رہ جائے گا کہ میرا اپنا وجود وہ بھی میرے خلاف ہے، جس کے لیے میں نے سب کچھ کیا۔ انسان تیری حقیقت کیا ہے؟ کچھ بھی تو انسان کے پاس نہیں ہے۔ جب انسان کا اپنا ہاتھ، اپنے پاؤں وہی انسان کے خلاف ہو جائیں گے تو پھر انسان جھوٹ بولنے پر بھی قادر نہیں رہے گا۔ اس کے بعد نیکسٹ آیت میں بتایا کہ ایمان پر ثابت قدم رہنے والے اہل ایمان کی روح جب اس دنیا سے پرواز کرے گی تو اس کے استقبال کے لیے پہلے اوپر بتایا جب جہنمی ہیں ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا، جو کافر ہیں، جو منافق ہیں، جو مشرک ہیں۔ اس کے بعد بتایا کہ وہ لوگ جو ایمان پر ثابت قدم رہنے والے ہیں، اہل ایمان کی روح ہے، جب اس دنیا سے پرواز کرے گی تو اس کے استقبال کے لیے فرشتے نازل ہوں گے اور کہیں گے نہ تم کسی آنے والی بات پر خوف کرو اور نہ کسی گزشتہ بات کا رنج کرو، اور اس جنت کی بشارت سنو جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا۔ پھر انہیں بتایا جائے گا کہ اللہ غفور اور رحیم نے ان کے لیے جنت میں ضیافت کا، مہمانی کا اہتمام کیا ہے۔ وہاں وہ جس نعمت کو بھی چاہیں گے، جس نعمت کی خواہش کریں گے، انہیں مل جائے گی، فوراً ان کے سامنے لے آئی جائے گی۔ تو لہٰذا اپنی لمیٹڈ جو ہے دنیا کے لیے، اپنی ان لمیٹڈ جو ایک زندگی ہے، مرنے کے بعد کی جو زندگی ہے، اس کو داؤ پہ نہیں لگانا چاہیے۔ یہ دنیا کا سودا آخرت کے مقابلے میں نہیں کرنا چاہیے۔ آخرت باقی رہنے والی ہے، جبکہ دنیا فانی ہے، مٹ رہی ہے اور مٹ جائے گی، اور انسان کے پاس کچھ بھی نہیں رہے گا۔ آج آپ دیکھیں کہ فرعون کے پاس کیا کچھ نہیں تھا، لیکن آج اس کا کوئی چیز اس کے پاس نہیں رہی۔ کوئی دنیا سے جانے والا اپنے ساتھ کچھ بھی تو لے کے نہیں جاتا، صرف اس کا کفن ہی تو ہوتا ہے، باقی اس کا مال، اس کی ہر چیز، اس کے بینک بیلنس، اس کی پراپرٹی، ہر چیز یہیں پہ رہ جاتی ہے۔ آج انسان ان چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کو بلائے بیٹھا ہے، لیکن جو بندہ شریعت کے مطابق اپنی زندگی کو گزارتا ہے، جس کا اٹھنا بیٹھنا سنت کے مطابق ہے، آقا دو جہاں کے مطابق، ان کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ ان کے لیے دنیا میں بھی آسانیاں فرماتے ہیں اور آخرت بھی ان کے لیے بہتر ہوتی ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔